शायरों की सेंसिबिलिटी, कैफियत, जज्बात और एहसासात ऐसे होते हैं कि हर दिल की धड़कन उनसे रिलेट कर पाती है। हमारे अगले शायर भी कुछ ऐसे ही बेपनाह शायर हैं। उनका एक शेर, वो इस तरह से मुझे देखता हुआ गुजरा, वो इस तरह से मुझे देखता हुआ गुजरा, मैं अपने आप को बेहतर दिखाई देने लगा। प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर one of the best poets of our time, शाहीन अब्बास। जनाब सदर की इजाजत से जिया साहब इजाजत। गजल पेश करता हूं कि तुम देखते हो जब मुझे, तब देखता हूं मैं। तुम देखते हो जब मुझे, क्या कहने, तब देखता हूं मैं। सो मुंतजिर ही रहता हूं कब देखता हूं मैं। तुम भाई क्या कहने हैं। तुम देखते हो जब मुझे, तब देखता हूं मैं। सो मुंतजिर ही रहता हूं कब देखता हूं मैं। जिंदाने रोजो शब मेरे मयार का नहीं, जिंदाने रोजो शब मेरे मयार का नहीं। क्या क्या शेगाफ पढ़ते हैं जब देखता हूं मैं। वाह वाह वाह। जिंदाने रोजो शब मेरे मयार का नहीं। क्या क्या शगाफ पढ़ते हैं जब देखता क्या हूं। क्या शेगाफ पढ़ते हैं जब देखता हूं मैं। शाहीन भाई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शुक्रिया। क्या क्या शेगाफ पढ़ते हैं जब देखता हूं मैं। और नाकाम इश्क हूं सो मेरा देखना भी देख, नाकाम इश्क हूं सो मेरा देखना भी देख। कम देखता हूं और गजब देखता हूं मैं। नाकाम इश्क हूं सो मेरा देखना भी देख। कम देखता हूं और गजब देखता हूं मैं। आंखें तुम्हारे हाथ पे रखकर मैं चल दिया, आंखें तुम्हारे हाथ पे रखकर मैं चल दिया। अब तुम पे मुनहसर है कि कब देखता हूं मैं। वाह वाह वाह। कुछ अशार और पेश करता हूं कि सुबह जिंदा भी वो करता है मुकर्रर आकर। सुबह जिंदा भी वो करता है मुकर्रर आकर। मार जाता है मुझे रात जो लश्कर आकर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मार जाता है, सुबह जिंदा भी वो करता है मुकर्रर आकर। मार जाता है मुझे रात जो लश्कर आकर। उसके पहले ही कदम से मुझे अंदाजा था, उसके पहले ही कदम से मुझे अंदाजा था। इतना आगे निकल आएगा वो अंदर आकर। वाह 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 वाह। उसके पहले ही कदम से मुझे अंदाजा था। इतना आगे निकल आएगा वो अंदर आकर। शहर के नक्शे पे वो सोया पड़ा है देखो, शहर के नक्शे पे वो सोया पड़ा है देखो। एक घर का जो पता करता था घर घर आकर। एक घर का जो पता करता था घर घर आकर। रोज कुछ वक्त बिताती हैं चली जाती हैं। रोज कुछ वक्त बिताती हैं चली जाती हैं। तेरी आंखें मेरी आंखों के बराबर आकर। रोज कुछ वक्त बिताती हैं क्या कहने। चली जाती हैं। तेरी आंखें मेरी आंखों के बराबर आकर। तू मुझे गर्दे दो आलम में लिए फिरता है, तू मुझे गर्दे दो आलम में लिए फिरता है। मैंने क्या ऐसा किया तुझको मुयस्सर आकर। वाह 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 वाह। तू मुझे गर्दे दो आलम में लिए फिरता है। मैंने क्या ऐसा किया तुझको मुयस्सर आकर।
خواب آغاز کیا مہلت ناکافی میں، خواب آغاز کیا مہلت ناکافی میں، اور پھر پورا کیا خواب سے باہر آ کر، سبحان اللہ. اور پھر پورا کیا خواب سے باہر آ کر. چلے جانے سے برباد آ جاتا ہے. چلیں وہ میں سیاہی گرتی رہے اور دیا خراب نہ ہو، سیاہی گرتی رہے اور دیا خراب نہ ہو، یہ تاک چشم اب اتنا بھی کیا خراب نہ ہو، یہ تاک چشم اب اتنا بھی کیا خراب نہ خراب ہو. نہ ہو. ادھر جو آتا ہے اس کو میں آنے دیتا نہیں، ادھر جو آتا ہے اس کو میں آنے دیتا نہیں، کہ تیرا چھوڑا ہوا راستہ خراب نہ ہو. ادھر جو آتا ہے اس کو میں آنے دیتا نہیں، کہ تیرا چھوڑا ہوا راستہ خراب نہ ہو. ازل لبت میں ٹھنی ہے سو میں نکلتا ہوں، ازل لبت میں ٹھنی ہے سو میں نکلتا ہوں، میری کڑی سے تیرا سلسلہ خراب نہ ہو. ازل لبت میں ٹھنی ہے سو میں نکلتا ہوں، میری کڑی سے تیرا سلسلہ خراب نہ ہو. ہر آنے والا اسی طرح سے تجھے چاہے، ہر آنے والا اسی طرح سے تجھے چاہے، میری بنائی ہوئی یہ فضا خراب نہ ہو. خراب نہ ہو. ہر آنے والا اسی طرح سے تجھے چاہے، میری بنائی ہوئی یہ فضا خراب نہ ہو. سبحان اللہ سبحان. میں بار بار تجھے دیکھتا ہوں اس ڈر سے، میں بار بار تجھے دیکھتا ہوں اس ڈر سے، کہ پچھلی بار کا دیکھا ہوا خراب نہ ہو. کیا بات ہے، کیا بات ہے. میں بار بار تجھے دیکھتا ہوں اس ڈر سے، کہ پچھلی بار کا دیکھا ہوا خراب نہ ہو. اور ہنسا میں لوہے جہاں کو وصول کرتے ہوئے، ہنسا میں لوہے جہاں کو وصول کرتے ہوئے، خراب دے کے وہ کہنے لگا خراب نہ ہو. ہنسا میں لوہے جہاں کو وصول کرتے ہوئے، خراب دے کے وہ کہنے لگا. آخر میں بس میں وہ ایک ویسے چار چلیے وہ پھر کبھی صحیح انشاءاللہ. میں یہی کہ موجہ خون پریشان کہاں جاتا ہے، بھائی کیا غزل ہے یار، کیا غزل ہے. موجہ خون پریشان کہاں جاتا ہے، مجھ سے آگے میرا طوفان کہاں جاتا ہے. آہا. اور تیری خوشبو کو لٹاتے ہوئے آتے جاتے، تیری خوشبو کو لٹاتے ہوئے آتے جاتے، باقی بچتا ہے جو انسان کہاں جاتا ہے. کیا بات ہے. تیری خوشبو کو لٹاتے ہوئے آتے جاتے، باقی بچتا ہے جو انسان کہاں جاتا ہے. آج میں پہلی دفعہ ساتھ نہیں پیچھے ہوں، آہا. داستاں گو کی نشانی کوئی رکھی ہے کہ وہ داستاں گوئی کے دوران کہاں جاتا ہے. چائے کی پیالی میں تصویر وہی ہے کہ جو تھی، چائے کی پیالی میں کیا شعر ہے. تصویر وہی ہے کہ جو تھی، یوں چلے جانے سے مہمان کہاں جاتا ہے.